अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरे वालिद साहब हैं। ये मेरे वालिद साहब हैं। ये इस वक्त जिन्ना हॉस्पिटल में एडमिट हैं। इनको सिर्फ मसला यही था कि हमने गुर्दे डायलिसिस करवाने थे। इसलिए हम इनको लाए थे। इन्होंने इनको कोरोना में डाल दिया, जबकि कोई इनमें अलामत ही नहीं है कोरोना की। ना इन्हें खांसी है, ना इन्हें बुखार है, ना इन्हें सांस का मसला है। ये ऑक्सीजन इनकी मैं उतार देता हूँ, देखें, ये उतार दी मैंने ऑक्सीजन। इनको कोई मसला नहीं है, बिल्कुल ये ठीक ठाक है, देखें। और इसके साथ मैं आपको दिखाता हूँ कि साथ एक बॉडी पड़ी हुई है जो परसों यहाँ पे एडमिट हुई है हॉस्पिटल में 2 दिन पहले। और ये अच्छी खासी औरत थी, इसको कुछ भी नहीं था। ये नॉर्मल वार्ड की मैं बात बता रहा हूँ, आईसीयू की बात नहीं बता रहा। ये अब देखें, मैं पहले अपने वालिद साहब से बात करता हूँ। ये बुझू तुहानू को मसला है ना इस टाइम? बिल्कुल ठीक है, गए घर जाना चाहते हो? ये तुहानू क्यों नहीं जान दे रहे? ये क्यों नहीं जान दे रहे? पता नहीं। तुसी किस वजह तो जाना चाहते हो इत्थों? अच्छे वो इलाज कराना नहीं चाहते। तुहानू को खौफ है इन्हां कोलों? आहो, की खौफ है तुहानू? सारा इलाज सही नहीं हो रहा। इलाज सही नहीं हो रहा। तुहानू होर को खौफ है कि तुहानू मार देणगे? कोई ऐसा खौफ है तुहानू? आहो, तुसी चाहते हो कि मैं ऐसी अपना किसी और पास इलाज कराना चाहते हो? आहो, ठीक हो गया। ये तुहानू छुट्टी नहीं दे रहे, ठीक हो गया। ये जनाब, ये मेरे वालिद साहब थे। ये मैं अब आपको बहुत दिखा रहा हूँ जो कल रात को इन्होंने औरत फौत हुई है। वो अच्छी खासी थी औरत, अब्बू के साथ का बेड है उनका, अच्छी खासी औरत थी। तो ये औरत, इन्होंने 3-4 बजे उनको इंजेक्शन दिया है। उसकी बेटी आई है, उसकी बेटी रोने लग पड़ी कि मेरी माँ के दिल की धड़कन कमज़ोर होती जा रही है। ये देखें, ये औरत है। ये देखें, इन्होंने इसको पैक कर दिया है हर तरह से, और इसको कोई कोरोना वगैरह नहीं था। इसको उन्होंने 3 बजे ये इसको लाश है, इस औरत की लाश है। ये 3 बजे इसकी मौत वाक़या हो गई है। इसको कुछ नहीं था। ये मेरे वालिद साहब के बेड के साथ वाले बेड पे पड़ी हैं। अब मैं आपको एक और औरत दिखाता हूँ जो बिल्कुल नॉर्मल है, कोई उसको मसला नहीं है। उसको भी घेरा हुआ है इन्होंने, और 15 दिन हो गए उसको घेर के रखा हुआ है। माँ जी, तो अनु कोई मसला है? नहीं कहीं तो कोई छुट्टी दे दे। रात को मेरे मोल बच्चे आए, अच्छा जी, सारा कुछ छुट्टी दे दे। तो नहीं देंगे वे छुट्टी? और उन्हें लाशां दा कढ के ले गए। अच्छा, हुण तुसीं चाहते छुट्टी मिल जाए तुहानू? तो छुट्टी मेरे को घर चाहिए। घर चले जी। एवें तुहानू डक्या इन्होंने? कितने दिन हो गए तुहानू डक्के नूं? साढ़े 15-16 दिन आए हो। 15-16 दिन हो गए ने। कोई दवाई कुछ शैद तुहानू कुछ दे रहे ने? दवाई तो देंगे, काहदी दवाई देंदे ने? एवं देंगे, ठीक है खाना। बस टीका टूका ला छड़ते ने, बस सुआ छड़ते ने बस। ठीक है माँ। ये देखें, ये औरत है, ये बेचारी मजबूर औरत है। इनको घेरा हुआ है इसको, और यहाँ बिठाया है इसको। ना कोई खांसी है, तुहानू कोई खांसी है? कोई नज़ला, कोई खांसी, कोई बुखार तुहानू? बिल्कुल चंगे भले हो। तुसीं कद लई आए सो इत्थे? तुसीं इत्थे कद लई आए सो? दिल की तुहानू इनकी सिर्फ दिल की धड़कन की तकलीफ हुई है, तो इसको भी इन्होंने कोरोना में ऐड कर दिया इस औरत को। ये हाल है हमारे लाहौर के जिन्ना अस्पताल का। तो यहाँ पे तो सौदे हो गए हैं, लाशें बिक रही हैं। बराए मेहरबानी आला हुक्मरान इस चीज़ को देखें। ये जुल्म बर्बरियत ये कब तक चलता रहेगा? ये गरीब लोगों को पकड़ पकड़ के अंदर दे रहे हैं, और ये 15-15, 20-20 दिन अंदर रख रहे हैं। फिर जिसका दिल चाहता है रात को इंजेक्शन लगा के पक्का सुला देते हैं। खौफज़दा हैं लोग यहाँ पे। देखें, ये इसके साथ ही ये डेड बॉडी पड़ी हुई है। ये देखें, ये डेड बॉडी इसके साथ ही पड़ी हुई है। अगर ये कोरोना की डेड बॉडी है और ये औरत बिल्कुल नॉर्मल है, तो इसका मतलब है कि इस औरत को जानबूझ के कोरोना लगाया जा रहा है। बराए मेहरबानी मेरी इस वीडियो को शेयर करें। मैं अभी आपको और भी वीडियो दिखाता हूँ जो बंदे बिल्कुल नॉर्मल थे। कल से मैं आज तक, अभी तक मुझे यहाँ 12 दिन हो गए हैं। मैंने 12 दिन में को 15-20 लाशें यहाँ नॉर्मल वार्ड में से निकलती देखी हैं। ये कोई आईसीयू नहीं है, ये नॉर्मल वार्ड है। ना इनको ऑक्सीजन लगी है, इस औरत को कुछ भी नहीं है, और इस औरत को भी कुछ नहीं था, जिसको इन्होंने 3 बजे रात को सुला दिया, पक्की नींद। ये मेरे सामने इसका दम निकला इस औरत का। नर्स आई है, उसने इंजेक्शन दिया है, उसके बाद इसकी दिल की धड़कन कम हो गई।
تو میری یہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اعلیٰ حکام تک اس کو پلیز بھیجیں. جو بھی یہاں پہ ایمرجنسی میں آتا ہے اس کو فوراً کرونا میں ڈالتے ہیں. انہوں نے کھاتے پورے کرنے ہیں, لاشوں کے سودے کرنے ہیں, کیے ہوئے انہوں نے سودے. برائے مہربانی میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور کوئی حال نہیں, کوئی دوائی نہیں, کوئی کچھ نہیں, کچھ بھی نہیں دے رہے کسی کو, کچھ بھی نہیں دے رہے, بس ویسے پکڑ کے بٹھایا ہوا ہے ان کو بس. تو یہ لاش دیکھیں, اس کو یہ وارثوں کے حوالے بھی نہیں ہو رہی. اس کو کچھ بھی نہیں تھا اس عورت کو, اس کو صرف آئی ہے, اس کو دمے کا کوئی مسئلہ تھا, دمے کا مسئلہ تھا کوئی اس کو, تو انہوں نے کرونا میں ڈال کے اس کو راتوں رات ہی فارغ کر دیا. اور یہ نارمل وارڈ ہے, یہ کوئی آئی سی یو نہیں ہے, یہ نارمل وارڈ ہے. یہ نارمل وارڈ ہے جناح اسپتال کا, سینہ وارڈ ہے, اس میں یہ پڑی ہوئی ہے, لیکن کرونا کی پیشنٹ ہے. کرونا کی پیشنٹ اس کو بنا دیا گیا. اس لیے مہربانی کریں میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اعلیٰ حکام تک یہ میری بات چلی جائے, تو تاکہ لوگ ان ہسپتالوں سے ہمیں بڑی توقع تھی کہ یہ ڈاکٹرز مسیحا ہیں, لیکن یہ مسیحا کے نام پہ جلاد ہیں. شکریہ, مہربانی. یہ بھائی ہیں, یہ بھائی ہیں. یہ بھائی ہیں جی. تمہیں کد نہیں لینا اتنے دسو؟ یہ مجھے بخار تھا جی. خالی بخار تھا تمہیں؟ ہاں جی بخار جی. اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. انہوں نے کرونا کیسے بنا دیا؟ خود سے بنا دیا کرونا. بس آپ کو کوئی پریشان اس کے علاوہ کوئی تکلیف, کھانسی, کوئی اور پریشانی کوئی؟ اچھا تو دیکھیں کتنی لاشیں آپ نے آ کے دیکھ لی یہاں پہ؟ 6 بھی لاش گئی ہے رات دے. یہ رات کو جو عورت یہاں پہ جس کی ڈیتھ ہوئی ہے, آیا یہ ٹھیک نہیں تھی عورت؟ بالکل ٹھیک تھی. تو کیا ہوا اس کو؟ نہ یہ آئی سی یو میں تھی, نہ اس کو آکسیجن, کچھ بھی نہیں تھا. تو یہ تو رات پرسوں وہ لڑکا آیا, وہ دی پولیس والا تھا, 26 27 سال 35 سال کا. ہاں اور سانس کا پرابلم تھا. ہاں انہوں سارے لے کر آئی سی مارتا انہوں نے جا کے, انہوں پیک کرتا پیک کرتا, کرونا. باڈی بھی نہیں دیتی انہوں نے. مما جی سے ڈیتھ ہو رہا سر جی انہوں نے کرونا. ہاں چاچا جی انہوں نے کرونا. جی. اور کام کرونا نے پایا سارے. اگر کوئی بندہ بولتے پہ بھائی مانے کرتے پہ, پتہ نہیں گورنمنٹ کی پالیسی کی کرتے پہ, کہ سب بکواس ہے. ہر بندے کرونا کٹے جاتے پہ, آرام کھول لگا 150 دو اندر آرام دیں, انہیں کوئی چکر نہیں. کوئی چکر نہیں. ایم ایس چلے جاتی, ایم ایس سب بکواس ہے. وہ تنگ کیا جا رہا ہے. تو دیکھیں ناظرین, یہ آپ نے دیکھ لیا کہ یہ حال جناح ہاسپٹل میں ہے اس وقت میں دیکھ رہا ہوں. تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اعلیٰ حکام تک ہماری یہ بات جا سکے. تو یہ ویڈیو میں بڑے ہی احتیاط سے بنا رہا ہوں کیونکہ یہاں پہ آنے کی اجازت تو نہیں ہے, لیکن میں مجبوری ہے, میرے والد ادھر ایڈمٹ ہیں, اس وجہ سے میں یہاں کسی بھی طریقے سے باہر پیسے دے کر آیا ہوں. گارڈوں کو پیسے دیے میں نے یہاں پہ مطلب کر کے. اب اپنے والد صاحب کی وجہ سے, یہ سارے دوست ہیں میرے, تو ہم ان سے دائیں بائیں ہو نہیں سکتے کہ جیسے کہ انہوں نے ساتھ والی عورت کو انجیکشن لگا کے قتل کیا ہے, اسی طرح ہمیں یہ فکر ہے کہ کہیں ہمارے بزرگ ہیں, بھائی ہیں, سارے ادھر ہیں, ان کے ساتھ بھی یہ سلوک نہ ہو. تو مہربانی آپ بھی ذرا احتیاط رکھیں, ان ہسپتالوں سے بچیں تھوڑا سا. یہ لاشوں کے سودے کر لیے ان لوگوں نے, آئیں نا. ہاں, اس سے اچھا پرائیویٹ ڈاکٹروں کے پاس جائیں, اپنا پرائیویٹ اپنا ٹیسٹ کروائیں. یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ کرونا شرونا یہ سب ڈرامہ چل رہا ہے, ایک ڈرامہ ہے. تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ حافظ.